बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज बिला ताखीर मैं आपके सामने रख देता हूं, क्योंकि बिल आखिर वो पाकिस्तान छोड़कर चला गया है। जी हां नाज़रीन इकराम, एक ऐसी शख्सियत जिसे इमरान खान के खिलाफ सबसे बड़ी ताकत, सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता था, बिल आखिर आज वो पाकिस्तान छोड़कर चली गई है। और मैं ये आपको कन्फर्म बता रहा हूं, चंद घंटों बाद, हो सकता है जब आप ये वीडियो सुन रहे हो उस वक्त तक कहीं से ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया हो कि जनरल बाजवा पाकिस्तान छोड़कर चले गए हैं। लेकिन पाकिस्तान से जाने से पहले ऐसी क्या मजबूरी थी कि उन्हें सीएमएच के अंदर कितनी देर रखा गया और फिर वहां से वो किस जगह मुंतकिल हुए, इस वक्त किसके पास हैं, किस मुल्क के अंदर हैं, तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखने से पहले नाज़रीन किराम एक और बड़ी खबर मैं आपके सामने, इससे भी बड़ी खबर आपके सामने रखना चाहता हूं, क्योंकि बिलावल हाउस के अंदर जरदारी साहब अपने प्राइवेट जेट्स पर यूरोप से, ऑस्ट्रेलिया से, न्यूजीलैंड से, तमाम तरीन ममालिक से जो दोशीज़ाएं मंगवाते थे उनको खुद इस्तेमाल करने के बाद किस किस के पास भेजते थे, उनकी कौन कौन सी वीडियोज मौजूद हैं, किसके पास मौजूद है। और मरियम नवाज साहिबा जो एक नाइटी के अंदर अपनी वीडियो का जिक्र करते हैं, वो असल में नाइटी के अंदर जो वीडियो है एबटाबाद के किस डॉक्टर के साथ है, तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखता हूं। लेकिन उससे पहले मैं एक और चीज आपको बताना चाहता हूं कि जनरल सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब ने जो है जीएचक्यू के अंदर एक इंटरनल ऑपरेशन शुरू किया है, जिसके अंदर जो है ना सिर्फ मेजर आदल राजा बल्कि साबिर शाकिर साहब ने भी ये चीज कंफर्म की है कि वहां पर एक बहुत बड़ी गिरफ्तारी सामने आई है। यहां पर मैं एक खबर और आपको देता चलूं कि ना सिर्फ उस गिरफ्तारी की बात हो रही है, बल्कि ना सिर्फ इस्लामाबाद से एक शख्सियत को दुबई से और एक को सऊदीया से, जिन्हें बाकायदा तौर पर इनाम देकर वहां पर जो है भेजा गया था, उन्हें भी वापस बुला लिया गया है और वो इस इंक्वायरी का हिस्सा होंगे। और इसी इंक्वायरी का हिस्सा ना सिर्फ जनरल बाजवा थे बल्कि जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब भी इसी इंक्वायरी का हिस्सा बनने जा रहे हैं। अब नाज़रीन किराम जो तमाम तर डिटेल्स हैं इसकी वन बाय वन मैं सारी आपके सामने रख देता हूं, जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ हो रहा है। नाज़रीन किराम, जनरल बाजवा साहब के बारे में यह बताया जा रहा है, अब तक की इतलात के मुताबिक खबर यह है कि उनका अचानक ब्लड प्रेशर हाई हो गया। वो ब्लड प्रेशर हाई क्यों हुआ, जब मैं तमाम तर इंफॉर्मेशन आपके सामने रखूंगा तो आपको लग पता जाएगा, रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि असल में अंदर खाने चल क्या रहा था। क्यों ये कहा जाता है कि वो जो एक कहावत है कि आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, किस तरह पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ चल रहा था, ये सारे लोग कर क्या रहे थे। नाज़रीन इकराम, बताया ये जा रहा है कि जनरल बाजवा साहब को जो है पहले सीएमएच मुंतकिल किया गया ब्लड प्रेशर हाई होने की वजह से, उसके बाद दुबई मुंतकिल कर दिया गया और इस वक्त वो दुबई के अंदर अपने बेटे के पास मौजूद हैं। अब तक ये इतलात है, अब देखना यह है कि ये खबर कहां से कैसे किस वक्त कंफर्म होती है। लेकिन अब तक जो मुझ तक इतलात हैं उनके मुताबिक जनरल बाजवा साहब पाकिस्तान छोड़कर दुबई मुंतकिल हो चुके हैं। अब नाज़रीन जो मैं आपको बता रहा था कि जनाब जरदारी साहब और ये तमाम तर जो 4 पाकिस्तानी एक्ट्रेसेस हैं, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी मॉडल्स हैं, जिनमें आदिल राजा साहब नाज़रीन किराम ये बताते हैं, मुझे उनका नाम नहीं पता, लेकिन वो ये बता रहे थे कि उनके जो नेम के अंदर, यानी उन्होंने कुछ हिंट्स दी हैं कि नेम के अंदर सबसे पहले MH एक के अंदर आता है, दूसरे के अंदर MK और तीसरी के अंदर AK और फिर SA। ये 4 शख्सियात हैं जो कि सेफ हाउसेस के अंदर बुलाई जाती थी और वहां पर जो है उनको इस्तेमाल किया जाता था। मुख्तलिफ सियासी शख्सियात को भी जब बुलाया जाता था तो बाकायदा तौर पर उनकी वीडियोस बनाई जाती थी। लेकिन इससे भी होशरुबा इंकशाफ है कि जरदारी साहब यूरोप से और ऑस्ट्रेलिया से, न्यूजीलैंड से, वहां से जो मतलब दोशीज़ाएं मंगवाते थे उनको खुद इस्तेमाल करते, फिर किस किस के पास, मैं तमाम चीजें आपके सामने वन बाय वन रखने लगा हूं। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो मतलब जनरल फैज हमीद साहब और जनरल बाजवा साहब को इमरान खान साहब के निकलने तक, अब तक की इतलात के मुताबिक बताया जा रहा है कि दोनों एक पेज पर थे, यानी रजीम चेंज तक दोनों शख्सियात एक ही पेज पर थी और फिर एक्सटेंशन की वजह से, दूसरी एक्सटेंशन की वजह से उनके दरमियान झगड़ा हुआ और जो एक्सट्रीम लेवल तक चला गया। फिर नाज़रीन किराम अब जो इतलात इंतहाई खौफनाक इतलात हैं वो ये हैं कि उसके अंदर ये बताया जा रहा है कि अब जो वीडियोस मौजूद हैं, यानी उस वक्त जो यानी जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब के पास जो अब तक के रूमर्स हैं, जो मुबैना तौर पर इतलात हैं, उनके पास वीडियोस मौजूद हैं, उनमें खास तौर पर खुद जनरल बाजवा साहब की वीडियोस तक मौजूद हैं, यानी खुद जनरल बाजवा साहब की वीडियोस मौजूद हैं और मुमकिन तौर पर यही चीजें हों कि जिनकी वजह से ब्लड हाई होना और फिर मुल्क से बाहर मुंतकिल होना, मुबैना तौर पर ये तमाम तर इतलात हैं। अभी देखना
یہ ہے کہ ISPR کی جانب سے ان رومرز پر جو ہے کیا موقف آتا ہے, کیا چیزیں آتی ہیں. پھر ناظرین کرام مریم نواز صاحبہ جو بتا رہی تھی, میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 90 کے اندر میری ایک ویڈیو جو ہے فیض حمید نے بنائی, یا وہاں جب میں نیب کے اندر حراست میں تھی کچھ لوگ اندر آئے, داخل ہوئے, انہوں نے ویڈیوز بنائی. اس حوالے سے جنرل فیض حمید کو بھی وہ ملامت کرتی رہتی ہیں, اور پھر جنرل فیض حمید کا اچانک بغیر کسی وجہ کے پشاور سے استعفیٰ دے کر وہاں جو ہے دوسری جگہ منتقل ہو جانا, چپ چاپ ریزگنیشن قبول کر لینا. اور پھر ناظرین کرام اس سے بھی بڑھ کر جو بڑا انکشاف ہے وہ یہ ہے کہ جنرل فیض حمید سے یہ جو ارلی ریٹائرمنٹ ہے انہوں نے لی نہیں ہے, بلکہ ان سے زبردستی لی گئی ہے. یہ بھی اطلاعات جو ہے ماحول کے اندر اس وقت رومر جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں. اب ناظرین کرام وہ جو 90 والی ویڈیو تھی بقول عادل راجہ, یہ چیز کنفرم ہو رہی ہے کہ وہ 90 والی جو مریم نواز صاحبہ کی ویڈیو تھی وہ کسی ایبٹ آباد کے ایک ڈاکٹر کے ساتھ تھی, جس کی ویڈیو اب جو ہے وہ موجود ہے, یعنی ISI کے پاس, یا جس کے پاس بھی وہ بتانا چاہ رہے ہیں وہاں پر, جہاں یعنی ویڈیوز کا کلیکشن ہے. ظاہر سی بات ہے دنیا مقافات عمل ہے, اگر آپ کسی کی ویڈیوز رکھتی ہیں, کل آپ بتا رہی تھی میرے پاس اہم ترین شخصیات کی ویڈیوز ہیں, لیکن میں تب جو ہے وہ لیک کروں گی جب میاں نواز شریف صاحب کہیں گے, یعنی باپ بیٹی کو دوسروں کی پورن ویڈیوز سیو کرنے کو کہتا ہے, اور پھر یہ کہتا ہے کہ جب میں کہوں گا تو اس وقت ریلیز کرنی ہے. تمام تر چیزیں جب آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح کرتے ہیں تو پھر آپ کی بھی اسی طرح کی چیزیں جو ہیں سامنے آتی ہیں. اور اب بتایا جا رہا ہے کہ ایبٹ آباد کے ایک ڈاکٹر کے ساتھ مریم نواز صاحبہ کی ایک مبینہ ویڈیو موجود ہے جس کے اندر بہت کچھ ہو رہا ہے. یعنی یہ جو آپ کے پاس سامنے 90 والا ٹریلر چلایا گیا تھا وہ ٹریلر تھا, فلم ابھی باقی ہے میرے دوست. پھر بلاول ہاؤس کے اندر ناظرین کرام یہ بتایا گیا ہے کہ اس کے اندر جو ہے زرداری صاحب, بلاول صاحب, شرجیل میمن صاحب اور ناصر شاہ صاحب کی جو ہے آڈیوز موجود ہیں, کیونکہ بلاول ہاؤس کو بھی بگ کیا ہوا تھا, وہاں کی بھی آڈیوز موجود ہیں. نہ صرف آڈیوز بلکہ وہ جو دوشی زائیں منگواتے تھے زرداری صاحب, وہ ناظرین کرام یورپ, نیوزی لینڈ, آسٹریلیا اور رومانیہ سے آتی تھی. پرائیویٹ جیٹس پر زرداری صاحب منگواتے تھے, اور پھر انہیں خود استعمال کرنے کے بعد جو ہے شرجیل میمن اور ناصر شاہ صاحب کے حوالے کیا جاتا تھا, اور وہ جو ہے انہیں استعمال کیا کرتے تھے. یہ تمام تر چیزیں جو ہیں ناظرین کرام اس وقت چل رہی ہیں. یہ مختلف الزامات جو ہیں گردش کر رہے ہیں. یہ جو ہے سورسز ان چیزوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ مبینہ طور پر اب تک کی اطلاعات ہیں, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ جو پاکستانی 4 ماڈلز تھیں جنہیں سیف ہاؤسز کے اندر جو ہے بلایا جاتا تھا, انہی کی وجہ سے یہ جو حامد میر صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ ہمیں پتہ ہے کہ کس فوجی کو کس نے گولی ماری تھی. جنرل فیض کے بارے میں وہ بات کی جاتی ہے کہ ان کو بیوی نے جو ہے گولی ماری جو ان کو لگی, اور اس کے بعد وہ 15 دن تک جو ہے CMH کے اندر جو ہے وہ منتقل رہے. یہ تمام تر جو چیزیں ہیں اس وقت ماحول کے اندر رومر جو ہیں گردش کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ISPR کی جانب سے کون سا جو ہے اس پر بیان آتا ہے, یا کس طرح اس کی تردید یا تائید آتی ہے, کیا سین ہوتا ہے. لیکن ایک چیز کنفرم ہے کہ دبئی سے ایک شخصیت کو بلایا گیا ہے واپس, جس کا نام بار بار جو ہے ارشد شریف شہید کے قتل کے اندر بھی لیا جاتا رہا. میجر عادل راجہ صاحب بھی کہتے رہے کہ وہاں سے بلائیں, وقار ستی سے کنفرم کریں, یہ وہ انہیں بھی اب انکوائری کا حصہ بنایا گیا ہے. اور جو شخصیت سعودیہ سے جنرل فیض نے جن کو انعام دے کر وہاں پر بھیجا تھا, اور وہاں پر وہ مختلف جو ہے وہاں پر کاروبار کرتے رہے, اور یہ جو مختلف چیزیں گردش کر رہی تھی ماحول کے اندر کے خبریں, بعض دفعہ اس طرح کی رومرز بھی آئیں کہ سعودیہ کے اندر کچھ شخصیات ہیں جو وہاں پر جو ہے ویزے کے لین دین کے اندر پیسے لے رہے ہیں, ان کے اندر بھی وہ ملوث تھے, انہیں بھی انکوائری کے لیے بلا لیا گیا ہے. اور اسلام آباد کے اندر بھی یعنی جو ایک اہم شخصیت ہیں انہیں بھی انکوائری کا حصہ بنایا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب یہ جو انٹرنل آپریشن چل رہا ہے اس کے اندر کیا کچھ کرتے ہیں, اور انہی حالات کو دیکھ کر بتایا جا رہا ہے کہ ایک اہم ترین شخصیت جو ہے وہ پاکستان سے چلی گئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ خبریں کس حد تک سچی ہیں, کس طرح ان کی کنفرمیشن ہوتی ہے, یا ان کا انکار کیا جاتا ہے, یا ISPR کی جانب سے. یہ تمام تر جو چیزیں ہیں خیر ابھی تک ماحول میں گردش کر رہی ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.